हालेलुया, हम खुदावंद की सिताइश करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हमने जी आइए अपने भर दिलों कर को उसकी खोलें। सिताइश की है। अब वक्त है कि हो हमसे हम कलाम हो और हम उस पर अमल पेरा हों। हम उसकी बातों पर तकिया करें और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में लें और हर सुबह उसके हालेलुया। कलाम पर ध्यान और ज्ञान करें, क्योंकि खुदा कहता है कि ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तुझे इसी पर ध्यान रहे, तब ही तू खूब कामयाब होगा, तो तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी। हालेलुया, कोई खामोश ना रहे, सब खुदावंद से उसकी आवाज़ को, उसके ज़िंदगी बख्श कलाम को, जो सूखी हड्डियों में जान डाल देता है, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और मुयस्सर है, हर तरह की धोधारी तलवार से ज़्यादा तेज, जान, रूह और बंद और गूदे को जुदा करके गुजर जाता है, दिल के ख्यालों और इरादों को जांचता है। हालेलुया। One thing that I want to say, thank you Lord, thank you Lord, तेरा शुक्रिया खुदावंद, thank you Lord, Lord, for all you've given to me, for all the blessing that I cannot see, thank you Lord, तेरी सारी बरकतों का शुक्रिया। Thank you Lord, उसके बंदा के लिए, उसके मंसूब with a के लिए grateful दुआ heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you Lord, I will say thank you Lord, thank you Lord, I just wanna thank you Lord, thank you Lord, oh, thank you Lord for all your blessings, तेरा शुक्रिया तेरी सारी नेमतों बरकतों के लिए। Hallelujah, for all you've done in my life, you took my darkness and gave me the light. Thank you Lord, thank you Lord, you took my sin and my shame, you took my sickness and healed all my pain. Thank you Lord, thank you Lord. Come on, sing with me. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you Lord, I just wanna thank you Lord, thank you Lord, I just wanna thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, I just wanna thank you Lord, thank you Lord, I just thank you Lord, तेरी बरकतों का शुक्रिया मेरे खुदावंद, तेरा शुक्र है। Hallelujah to your name. Hallelujah. Oh, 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 oh. 哦。 Oh, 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 oh,
with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. अजीज़ों, Hallelujah. खुदा का कलाम आपकी और मेरी तसल्ली के लिए है, आपकी और मेरी तक़वियत के लिए है, इत्मीनान के लिए है, तशफ़ी के लिए है। खुदा के मंसूख के लिए और उसके ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए, तसल्ली बख्श कलाम के लिए हम खुदा से दुआ करना शुरू होंगे। हमारे दरमियान खुदा के खादम पास्टर फ़याज़ हैं, वो खुदा के कलाम के लिए और खुदा के मंसूख के लिए दुआ में रहनुमाई करेंगे। हालेलुया हालेलुया। प्यार से भरे भाव तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद इस मौके, इस वक्त के लिए, क्योंकि तू यहाँ पे तख्त नशीन और हमारे दरमियान चल फिर रहा है। हाय बाप तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, हम कमज़ोर हैं पर तू ज़ोरावर खुदा है। और खुदावंद एक तेरे कलाम में लिखा है, जब तू हमारा तरफदार है तो कौन हमारा मुखालिफ हो सकता है। हाय बाप आज के दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन पे रखा। खुदावंद पाक खुदा, तेरे पाक रूह को, तेरे कलाम को, तेरे मुँह की बातों को अपने दरमियान खुदावंद मांग लेते हैं। आज खुदावंद, आज का कलाम हमारी जिंदगियों में रिवाइवल का काम करे, सरफराजी का काम करे, बेदारी का काम करे। और जितनी जिंदगियाँ खुदावंद तुझसे दूर रहीं गुज़श्ता याम में, महीनों में, सालों में, आज खुदावंद तेरे कलाम के बीज के वसीला से खुदावंद तेरे पास आ जाए और तुझे अपना अपनी शख्सी निजात दहिंदा कबूल करे। क्योंकि खुदावंद तू इसलिए दुनिया में आया कि हर एक जान की तौबा तक नौबत पहुंच। खुदावंद हाजिर जमात को तेरे आगे रख देता हूँ, एक एक रूह बदन जान पे तेरा पाक रूह का गहरा मस्सा मांग लेता हूँ, तेरी अनॉइंटिंग इन पे चाहता हूँ खुदावंद, तेरे लहू में छुपा देता हूँ। खुदावंद अपने लोगों को वो कान मुहैया कर जो तेरे कलाम को रिसीव करे। और खुदावंद तेरे कान, इनके कान ब्लेस हों, बरकत पाएं और उस बीज को दिल और जहन की ज़मीन तक लेके जाएं, ताकि खुदावंद आज का कलाम 60 नहीं 100 नहीं बल्कि लाखों गुना फल लेके आए और तेरा बेटा जलाल पाए। खुदावंद तो अपने लोगों की हिफाजत करना, ऐसा ना हो कि इब्लीस आए और इस कलाम को चुरा के ले जाए। खुदावंद पा खुदा तेरी पनाह, तेरी हजूरी में आ जाते हैं। पा खुदावंद तेरे ममसू, तेरे खादम, तेरे बेटे को खुदावंद तेरे लहू में छुपा देते हैं। खुदावंद रूह बदन जान को तेरे आगे रख देते हैं। खुदावंद तो अपने बेटे के होंठों की हिफाजत करना, खुदावंद जुबान को अपने कंट्रोल में रखना, जो कुछ बोले खुदावंद अल्फाजों की तरतीब प्रोवाइड करना। और खुदावंद वो नहीं बल्कि तेरा पाक रूह बोले, और जब खुदावंद वो कलाम करे तो खुदावंद दिल की सख्त ज़मीनें, दिल के चट्टान यीशु के नाम से टूटना शुरू हो जाए और तेरा बेटा, हालेलुया हालेलुया, तेरा बेटा हमारी जिंदगियों में जलाल पाए। क्योंकि खुदावंद तेरे कलाम में लिखा, तू अपने कलाम को नाज़िल फरमा के अपने लोगों को शिफाएं जारी करता है। तेरा कलाम खुदावंद जो दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज है, तेरा पाक कलाम जो बंद बंद और गूंदे गूथे में से गुजर जाता है। खुदावंद आज हमारी जिंदगियों की ज़मीनें बंजर जो पड़ी हैं, तेरे बेटे यीशु के नाम से तेरे कलाम के वसीला से ज़रखेज़ हो जाए। खुदावंद तू शुरू से लेके एंड तक अपने बंदे को अपनी पनाह में रखना। तेरा बड़ा शुक्र करते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु के नाम से, आमीन। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए ज़ोरदार तालियां बजा दीजिए और खुदा के
آپ کی زوردار تالیوں میں خدا کے خادم، خدا کے ممسوح ریورنڈ پاسٹر عبید صاحب کو آپ کی تالیوں میں دعوت دیں گے کہ وہ آئیں اور خداوند کا زندگی بخش کلام ہمارے درمیان بانٹیں۔ ہاللیلویا۔ میں تمام عزیزوں کو، بہن اور بھائیوں کو جو اس وقت آج چرچ میں موجود ہیں خوش آمدید کہتا ہوں اور سلام عرض کرتا ہوں۔ ویری ہیپی گڈ مارننگ اینڈ ہیپی سنڈے۔ خداوند آپ سب عزیزوں کو بہت بہت برکت دے۔ اپنے لیے پرزور تالیاں بجائیں، پرزور۔ اب یسوع خداوند کے لیے پرزور تالیاں بجائیے۔ خدا باپ کی حضوری کے لیے تالیاں بجائیے پرزور۔ ہاللیلویا۔ آئے ہم خداوند کا شکر کریں کیونکہ آج کا دن اس نے ہمیں اس لیے بخشا تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دے سکیں۔ پریز دی لارڈ۔ آئیں خدا کے کلام کو اپنے دلوں میں رکھتے ہیں۔ میرے عزیزو، آج اس دنیا کے اندر ہر بیمار شخص جو ہے وہ شفا پانا چاہتا ہے۔ کوئی بھی شخص ایسا نہیں جو شفا نہ پانا چاہتا ہو۔ آلموسٹ ایوری ون آف، ہر شخص۔ یہ دنیا جو ہے یہ بیماروں سے بھری ہوئی دنیا ہے۔ یہ دنیا کمزوریوں سے بھری ہوئی دنیا ہے۔ اس دنیا کا ہر انسان اگر وہ جسمانی بیمار نہیں ہے تو وہ روحانی بیمار ضرور ہے۔ جذباتی طور پر اس کے اندر بے شمار کمزوریاں ہمیں نظر آئیں گی۔ میرے عزیزو، واحد علاج جو ہے وہ یسوع کے پاس ہے، واحد علاج۔ اور میرے خداوند یسوع مسیح نے اپنی تمام تر زمینی خدمت میں اس نے بڑے بڑے معجزات کیے، اور یہ معجزات ایسے نہیں کہ وہ نظر نہ آئیں، بلکہ ایسے معجزات جو ناممکنات تھے اور لوگوں کو نظر آنے والے معجزات اس نے کیے، اور ہم اس کو ثابت کر سکتے ہیں کہ یسوع کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ وہ جیسے کل معجزات کرتا تھا آج بھی معجزات کرتا ہے، اور عبدالآباد اسی طرح معجزات کرتا رہے گا۔ آئیں ایک خوبصورت معجزے کی طرف ہم خدا کے کلام کو نکالیے۔ یوحنا کی انجیل اور اس کا 5واں باب، ہم اس کی پہلی 18 آیات پڑھیں گے، اور اس میں ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہمیں ملتا ہے۔ ایک شخص جس کو خداوند یسوع مسیح شفا دیتے ہیں، اور اس کہانی کے اندر سے ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے کہ کس طرح وہ شخص جو ہے وہ بحالی کا تجربہ کرتا ہے۔ بہن سنبل کے وسیلے سے ہم خدا کے کلام کو پڑھیں گے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کے 18ویں آیت تک ہم خدا کے کلام کی تلاوت کریں گے۔ ان باتوں کے بعد یہودیوں کی ایک عید ہوئی اور یسوع یروشلم کو گیا۔ آپ نے ذرا غور سے سننا ہے اس حوالے کو۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس نہیں ہے تو باغور اس کو سنیے۔ ان باتوں کے بعد یہودیوں کی ایک عید ہوئی اور یسوع یروشلم کو گیا۔ یروشلم میں بھیڑ دروازے کے پاس ایک حوض ہے جو عبرانی میں بیت حسدہ کہلاتا ہے، اور اس کے 5 برآمدے ہیں۔ ان میں بہت سے بیمار اور اندھے اور لنگڑے اور پس مردہ لوگ پڑے تھے۔ اچھا، اس حوض میں بہت سے بیمار، اندھے، لنگڑے اور پرمشدہ یعنی کہ مفلوج لوگ پڑے تھے، فالج سے، جن کے اعضاء جو ہیں وہ مر چکے ہوں۔ کیونکہ وقت پر خداوند کا فرشتہ حوض پر اتر کر پانی ہلایا کرتا تھا، پانی ہلتے ہی جو کوئی پہلے اترتا سو شفا پاتا۔ لو جی، یہ ایک حوض ہے اور یہ یروشلم کے اندر ہے، اور اس حوض کا نام کیا ہے جی؟ کیا نام ہے؟ ذرا غور سے بلند آواز سے بولیں، کیا نام ہے؟ بیت حسدہ۔ بیت حسدہ جو ہے
اس کا نام ہے, اس کے 5 برآمدیں ہیں, اور یہ حوض جو ہے اس میں کون کون سے لوگ موجود ہیں؟ کون کون سے؟ بیمار اور اندھے, لنگڑے اور پرمشدہ لوگ, اور وہ اس انتظار میں تھے کہ وہ حوض کا پانی ہلے. اور حوض کا پانی اسی وقت ہلتا تھا جب فرشتہ اس حوض کے اندر اترتا اور وہ ہلاتا, اور جو ہی شخص جو تھا وہ پہلا شخص اس پانی میں اترتا وہ شفا پا جاتا تھا. جی ہاں. وہاں ایک شخص تھا جو 38 برس سے بیماری میں مبتلا تھا. اس کو یسوع نے پڑا دیکھا اور یہ جان کر کہ وہ بڑی مدت سے اس حالت میں ہے, اس سے کہا, کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اس بیمار نے اسے جواب دیا, اے خداوند, میرے پاس کوئی آدمی نہیں کہ جب پانی ہلایا جائے تو مجھے حوض میں اتار دے, بلکہ میرے پہنچتے پہنچتے دوسرا مجھ سے پہلے اتر پڑتا ہے. یسوع نے اس سے کہا, اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر. ہاللیلویہ. وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا اور اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا. وہ دن سبت کا تھا. پس یہودی اس سے جس نے شفا پائی تھی کہنے لگے کہ آج سبت کا دن ہے, تجھے چارپائی اٹھانا روا نہیں. تجھے چارپائی اٹھانا روا نہیں. اس نے انہیں جواب دیا, جس نے مجھے تندرست کیا اسی نے مجھے فرمایا کہ اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر. انہوں نے اس سے پوچھا کہ وہ کون شخص ہے جس نے تجھ سے کہا چارپائی اٹھا کر چل پھر. لیکن جو شفا پا گیا تھا وہ نہ جانتا تھا کہ کون ہے, کیونکہ بھیڑ کے سبب سے یسوع وہاں سے ٹل گیا تھا. ان باتوں کے بعد وہ یسوع کو ہیکل میں ملا. اس نے اس سے کہا, دیکھ, تو تندرست ہو گیا ہے, پھر گناہ نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ تجھ پر اس سے بھی زیادہ آفت آئے. پھر گناہ نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ تجھ پر اس سے بھی زیادہ آفت آئے. اس آدمی نے جا کر یہودیوں کو خبر دی کہ جس نے مجھے تندرست کیا وہ یسوع ہے. اس لیے یہودی یسوع کو ستانے لگے کیونکہ وہ ایسے کام سبت کے دن کرتا تھا. لیکن یسوع نے ان سے کہا کہ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے اور میں بھی کام کرتا ہوں. ہاللیلویہ. اس سبب سے یہودی اور بھی زیادہ اسے قتل کرنے کی کوشش کرنے لگے کہ وہ نہ فقط سبت کا حکم توڑتا بلکہ خدا کو خاص اپنا باپ کہہ کر اپنے آپ کو خدا کے برابر بناتا تھا. میرے عزیزو, ایک 38 برس کا بیمار شخص جو ہے وہ اس حوض کے کنارے بیٹھا ہوا ہے, اور وہ پتہ نہیں کتنے عرصے سے اپنی شفا کا منتظر تھا. ہر روز وہ اس آس اور اس امید کے ساتھ کہ کوئی شخص مجھے اس حوض کے کنارے لے جائے, اور جو ہی فرشتہ پانی کو ہلائے اور میں سب سے پہلا شخص ہوں جو پانی ہلتے ہی اس کے اندر جاؤں. میرے عزیزو, آج اس دنیا کے اندر بے شمار لوگ اپنی شفا کے منتظر ہیں. وہ ہر روز منتظر رہتے ہیں, وہ ہر روز یہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو شفا مل جائے. کیا آپ شفا پانا چاہتے ہیں؟ میرے عزیزو, یسوع نے اس 38 برس کے بیمار سے ایک سوال کیا. یہ سوال بظاہر تو بڑا عجیب لگتا ہے کہ کیا تو شفا پانا چاہتا ہے؟ میرے عزیزو, کئی دفعہ ہم اپنی زندگی میں چینج پسند نہیں کرتے. چینج جو ہے یہ بڑا مشکل ہے.
چینج کرنا، چینج لانا، چینج ہونا، یہ ہماری زندگی میں بڑا ہی مشکل کام ہے. اور سم ٹائم جب ہمارے اندر چینج آتا ہے تو ہم اسے برداشت ہی نہیں کر پاتے. بہت سارے لوگ اپنے اندر تبدیلی کو پسند نہیں کرتے کیونکہ وہ اپنے اس کمفرٹ زون کے اندر سے نکلنا نہیں چاہتے، وہ آگے بڑھنا نہیں چاہتے، وہ پانی تک پہنچنا نہیں چاہتے، وہ دور ہی سے اس آس اور امید پر رہتے ہیں کہ ہمیں شفا مل جائے. میرے عزیزو، خدا ہمیں اٹھانا چاہتا ہے، ہمیں برکت دینا چاہتا ہے. کئی دفعہ ایسا وقت آتا ہے ہماری زندگی کے اندر تو ہم برکت لینا چاہتے ہیں لیکن ہم مس کر جاتے ہیں. ہم اس برکت کو مس اس لیے کر جاتے ہیں کیونکہ ہم تبدیلی پانا نہیں چاہتے، ہم تبدیل ہونا نہیں چاہتے. ہم سپر نیچرل مومنٹ کا انتظار کرتے رہتے ہیں لیکن ہم اس ہولی اسپرٹ کی موو کو مس کر جاتے ہیں. میرے عزیزو، بائبل مقدس کو سمجھیے. اس کہانی سے ہمیں بڑی خوبصورت بات ملتی ہے کہ ہمارا مشن جو ہے وہ اس سپر نیچرل خدا کی اس مومنٹ کو مس کرنا نہیں ہے. پاکرو کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے ہمیں اس ڈیوائن مومنٹ کو پانا چاہیے. وقت پر فرشتہ کوئی سا بھی وقت ہو سکتا ہے، کوئی سا بھی لمحہ ہو سکتا ہے. آج بھی وہ وقت ہو سکتا ہے، آج بھی وہ مومنٹ ہو سکتا ہے جس دن آپ بحال ہو جائیں، آپ آزاد ہو جائیں، آپ قوت پا جائیں، آپ بیماریوں سے شفا پا جائیں، آپ کمزوریوں پر غالب آ جائیں. ہاللیلویا. بہت دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ پانیوں کو ہلایا گیا، پانیوں کو ہلایا گیا. ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا تو پانی کے اوپر خدا کا روح جنبش کرتا تھا. پانیوں کے اوپر، پانیوں کو پانیوں سے جدا کیا گیا. روح القدس کی حضوری پانیوں کے اوپر جنبش کرتی تھی. اور جب نوح کا طوفان آیا تو پانیوں کو ہلایا گیا اور پانیوں نے پوری زمین کو اپنے قبضے میں کر لیا. اور جتنی مخلوقات، تخلیقات، سب چرند پرند حیوانات، سب کو خدا نے پانیوں سے تباہ کر دیا. میرے عزیزو، بہت دفعہ پانی ہلائے گئے. بنی اسرائیل قوم جب نکلی ملک مصر سے تو آگے پانی آ گیا. بحر کلزم، گہرا سمندر، پانیوں کو ہلا دیا گیا. اور پانیوں کی دیواروں کے اندر سے خدا کے لوگ سلامتی سے گزر گئے. پانیوں کو ہلایا گیا. ہاللیلویا. میرے عزیزو، اسی طرح ہم اسرائیلیوں کے اور بڑے سے واقعات کو دیکھتے ہیں کہ جب دریائے یردن سامنے ہے تو دریائے یردن کو ٹھہرا دیا گیا، پانیوں کو ہلایا گیا. خدا یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل 7واں باب اس کی 37ویں آیت خداوند فرماتے ہیں، خداوند نے کہا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، میرے پاس آ کر پیے. جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر جیسا کتاب مقدس میں آیا ہے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی. کیونکہ زندگی کا پانی کون ہے؟ یسوع ہے.
जिंदगी का पानी यीशु है। जिंदगी का पानी उस हौज के पास से गुजर रहा है। वो हौज जो कभी कभी हिलता है, वो हौज जिसके लिए हजारों लोग उसकी आस में खड़े रहते हैं कि काश एक लम्हे वो हिले और हम पहले उसके अंदर जाएं। मेरे अजीजों, मैं ये सोचता हूँ कि शायद वो एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल हो और वहाँ पे बहुत सारे बीमार पड़े हुए हों। आप ज़रा गौर करें, आज के वक्त में अगर एक ऐसा हौज यहाँ पाकिस्तान में हो जिसमें लोग जाएं और वो जो ही पहला शख्स गिरे वो शिफा पा जाए, आप गौर करें कि दुनिया कितनी को होगी, कितनी को दुनिया उसके पास आएगी। ऐसे ही हर तरह का बीमार शख्स उस हौज के आगे पीछे ऊपर नीचे खड़े रहते थे। उस हौज के अंदर गिरने की तमन्ना थी और वो एक खास लम्हा था जिस लम्हे फरिश्ता उतरता, पानी हिलता और पानी जब हिला तो पहला शख्स उसके अंदर। अब एक शख्स उसके सामने था, 38 बरस का बीमार, मफलूज, हिल नहीं सकता, कमजोर, कोई उसका मददगार नहीं है, कोई उसका मददगार नहीं है, और जिंदगी का पानी पिलाने वाला उसके पास से गुजर रहा है। खुदावंद यीशु मसीह को रहम आया, उसको तरस आया। मेरे अजीजों, आज यीशु तरस से भरा हुआ है। आज खुदावंद यीशु मसीह तरस से भरे हुए हैं और वो आपको शिफा देना चाहते हैं। वो जो जिंदगी के पानियों की नदियां जारी करने वाला वाहिद इकलौता खुदा का बर्रा साथ से गुजर रहा है और पूछता है, क्या तू शिफा पाना चाहता है? क्या तू शिफा पाना चाहता है? मेरे अजीजों, कई दफा हम शिफा पाना ही नहीं चाहते। हम अपने माहौल में ही खुश रहते हैं। हम कहते हैं ठीक है, जहाँ पे हम हैं हम वहाँ पर ही ठीक हैं। हम अपने माहौल के अंदर ही रहना चाहते हैं। हम उस बहाली का तजर्बा करना ही नहीं चाहते। हम अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाना ही नहीं चाहते। हम अपनी ज़िंदगी में खुदा को पाना ही नहीं चाहते। मेरे अजीजों, जब पानी हिलाया गया तो दाऊद जो है उसने भी खुदा का इंतज़ार करना सीखा। शमूएल ने खुदा के हजूर संजीदा होना सीखा। सैमसन ने खुदा की फरमाबरदारी करना सीखा। पतरस और यूहन्ना ने खुदा की खिदमत के लिए बढ़ना सीखा। और इसी तरह मेरे अजीजों, व्हाट आर यू डूइंग? आप क्या करना चाहते हैं? क्या आप खुदा के लिए भूखे और प्यासे हैं? क्या आपके अंदर खुदा का वो मसा और हजूरी आपके अंदर ठहरती है? क्या आप भी उस जिंदगी के पानी में से पीना चाहते हैं? क्या आप भी खुदा की उस जलाल को अपने अंदर महसूस करना चाहते हैं? दूसरों पर इन्हिसार ना करें। उस हौज के ऊपर कितने लोग थे जी? कैसे कैसे लोग वहां खड़े थे? 3 इकसाम के लोग हमें मिलते हैं। कौन कौन से हैं? अंधे हैं,
لنگڑے ہیں اور مفلوج ہیں، پرمشدہ مفلوج لوگ، بیمار لوگ جو طرح طرح کی بیماریوں میں تھے۔ کیا کسی بیمار نے کہا نہیں یار تو پہلے چلا جا؟ یہاں لکھا ہے کہ بیمار ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہوں۔ کیوں جی؟ بیمار ایک دوسرے کی مدد کر رہے تھے کہ چلے یار تو پہلے، تو بڈھا ہے تو پہلے چلا جا، میں تو جوان ہوں، میں تو اگلی دفعہ چلا جاؤں گا۔ ہر کوئی شخص جو ہے وہ دوسرے کو مار کر دبا کر پیچھے کر رہا تھا اور اپنی شفا کے لیے کوشش کر رہا۔ ایوری باڈی، میرے عزیزو، دوسروں پر نہ رہیں، لوگوں پر تکیہ نہ کریں، ڈاکٹروں پر تکیہ نہ کریں، دنیا کی سائنس کے اوپر تکیہ نہ کریں، دنیا کی حکمت کے اوپر اپنے ایمان کو نہ ٹھہرائیں، کیونکہ دنیا آپ کو کچھ نہیں دے سکتی۔ دنیا آپ کو مارے گی، دبائے گی، پیچھے کرے گی شفا پانے کے لیے۔ میرے عزیزو، زندگی کے پانی کی ندیوں کو جاری کرنے والا آپ کے پاس موجود ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ ساڑھے لوگ کی تالی چی بڑے کنجوس نے، کوئی یار پیسے نہیں لگتے دے تالیاں دے۔ خداوند کو جلال دیا کر جب آپ چرچ میں ہوتے، زندہ لوگوں کی طرح حرکتیں کرتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ زندگی کے پانی کی ندیاں جاری کرنے والا آپ کے پاس ہی نہیں بلکہ آپ کے اندر ہے۔ خداوند یسوع مسیح کسی مقصد کے تحت اس ہاسپٹل کے اندر گئے۔ میں سوچتا ہوں وہ ہاسپٹل ہی تھا، کیوں بھائی فیاض؟ جہاں سارے بیمار کٹھے ہوئے تھے، سارے بیمار۔ اب سارے بیمار جو ہیں وہ ان کا ایمان جو ہے وہ اس حوض کے اوپر لگا ہوا ہے، ان کی آنکھیں حوض پر ہے، ان کا تکیہ حوض پر ہے، ان کا ایمان حوض کے اوپر ہے، وہ اس حوض کو دیکھ رہے ہیں۔ لیکن یسوع اپنا جلال دینا چاہتا ہے، یسوع اپنا جلال ثابت کرنا چاہتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس شخص سے پوچھتے ہیں اور ان کو پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ وہ 38 برس کا بیمار ہے اور وہ کئی سالوں سے اپنی شفا کا منتظر ہے۔ کئی دفعہ ہم دعا کرتے ہیں اور ہم بھول جاتے ہیں اور دعا دوبارہ کرتے ہی نہیں ہیں اپنی شفا کے لیے۔ کئی دفعہ ہم دعا کرتے ہیں اور دعا کے بعد ہم اس کے اندر مسلسل دعا کو جاری نہیں رکھتے، ہم جنگ نہیں کرتے۔ لیکن اس شخص کی ایک اچھی عادت مجھے یہ لگی کہ وہ شفا کے لیے کوشش کرتا رہا، کوشش کرتا رہا، بحالی کے لیے کوشش کرتا رہا، وہ اس جگہ پر کھڑا رہا، وہ اس جگہ پر کھڑا رہا اور ایک دن اس نے اپنی دلی مراد کو پورا کر لیا۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، دنیا جو ہے وہ آپ کو کچھ نہیں دے سکتی، انسان تو پہلے ہی مجبور ہے۔ انسان کے پاس کیا ہے؟ آئے یسوع کے پاس آئے، یسوع کے پاس آئے۔ آپ کو اپنی پوزیشن درست کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ حوض جو کبھی کبھی ہلتا ہے،
उस पे गौर ना करें। खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा, ठहरे रहो जब तक कि तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिल जाए, और जब कुव्वत का लिबास मिल जाएगा तो तुम कुव्वत पाओगे और तुम हर दुनिया के हिस्सों तक खुदा के जलाल की मुनादी कर सकोगे। तुम यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया और दुनिया की इंतहा तक मेरे गवाह रहोगे। मेरे अजीजों, अपनी पोजीशन को दुरुस्त कर लें। अपनी पोजीशन देखिए, आपकी पोजीशन किधर है। कई दफ़ा हम ऐसे खड़े होते हैं और खुदा पीछे है। Now you have to turn back and see here. हमारी डायरेक्शन इधर है लेकिन खुदा पीछे है। हमें मुड़कर इस रुख में आना है। खुदावंद आपको बुला रहा है, अपनी पोजीशन सही करें। खुदा के पाक रूह का एक्सपीरियंस करना शुरू करें। खुदा के पाक रूह को मौका दें कि वो आपको छुए। मेरे अजीजों, 38 बरस की बीमारी का मतलब एक लंबा अरसा। हम 3-4 साल बीमार रहते हैं तो हम आवाज़ार हो जाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं, हम दुआ करना ही छोड़ देते हैं। हम कई दफ़ा खुदा पर कोसते हैं, हम कई दफ़ा हम खुदा को बुरा भला कहना शुरू हो जाते हैं। मेरे अजीजों, ये शख्स जो है वो खुदा का मुंतज़र है। ये अपने मौजज़े को पाना चाहता है, ये अपने आराम को हासिल करना चाहता है। ये इस उम्मीद से है कि आज कल मुझे शिफा मिल जाएगी, मुझे बहाली मिल जाएगी। और इसी दौरान खुदा का बर्रा जो इंसानों का बोझ उठाए हुए ले जा रहा है, जिसने कहा आए बोझ से दबे हुए लोग हो सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। जिसने कहा दुनिया यानी आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। हालेलुया। जिसने कहा मेरे पास आओ, मैं तुम्हें जिंदगी दूंगा, आराम दूंगा, कुव्वत दूंगा, बहाली दूंगा और बीमारी से शिफा दूंगा। मेरे अजीजों, यीशु के पास आना शुरू करें। खुदावंद यीशु मसीह को कितनी देर लगी जी उसको शिफा देने में। उसने उसको गौर से देखा। वो बीमार शख्स, उसका ईमान यीशु पे नहीं था, वो यीशु को जानता भी नहीं था, वो यीशु से नावाकिफ था। आगे हम देखें तो इसी टेक्स्ट के अंदर लिखा हुआ है कि उसको नहीं पता था कि कौन है ये शख्स। वो यीशु से नावाकिफ था, लेकिन यीशु उसको शिफा देना चाहता है। कई दफ़ा हम ईमान में इतने कमज़ोर हो जाते हैं कि हम ईमान ही नहीं रख पाते, तो भी खुदा का फजल आपके साथ होता है। कई दफ़ा हमारी उम्मीदें डॉक्टरों पर लगी हैं, हमारी उम्मीदें हकीमों पर लगी हैं, हम इंसानों की तरफ देखते हैं। खुदावन कह रहा है क्या तू बहाल होना चाहती है? हम कहते हैं खुदावन मेरे को पैसे नहीं, खुदावन मेरे पास अच्छा ख़ानदान नहीं, खुदावन मेरे पास अच्छा खावंद नहीं, अच्छी बीवी नहीं, खुदावन मेरे पास दौलत नहीं, खुदावन मेरे पास अच्छे डॉक्टर नहीं, खुदावन हम इस दुनिया के उस खित्ते में हैं जहाँ कोई सहूलत नहीं। मेरे अजीजों, खुदावन ने कहा, यीशु ने उससे कहा उठ, और अपनी चारपाई उठा। यीशु ने कितना को जोर लगाया, सिर्फ 2 लफ्ज़ खुदावन ने कहे, राइज अप, उठ और अपनी चारपाई उठा।
फौरन उसके अंदर खुदा की कुदरत आना शुरू हुई। उसके टखने जोर पकड़ना शुरू हो गए, उसके घुटनों में जोर आना शुरू हो गया, उसके जिस्म के अंदर कुव्वत आना शुरू हो गई, उसका दिमाग तैयार होना शुरू हो गया, उसकी पट्टियां उतरना शुरू हो गई, उसके टखने मजबूत होना शुरू हो गए और वो आहिस्ता आहिस्ता उठना शुरू हुआ। और सारे जो हौज के लोग थे वो खड़े हुए हैरत ज़दा होकर देख रहे थे कि ये कौन है जिसने इस शख्स को बहाल करना शुरू हुआ। और वो खड़ा होकर जंप लगाना शुरू कर दिए और उसने अपनी मैट को उठाया, उसने अपनी चारपाई उठाई और उसने उठाकर भागना शुरू कर दिया। और वो चलता हुआ उस जगह पर भाग रहा है जहां वो 38 बरस से लोगों के आगे भीख मांग रहा था, दुनिया कैसे तवक्को करता था। आज वही शख्स उठा हुआ है। हालेलुया, हालेलुया। मेरे अजीजों, यीशु के पास आपकी बहाली मौजूद है, यीशु के पास आपकी आज़ादी मौजूद है, यीशु के पास आप आज़ाद कर दिए गए हैं, तंदुरुस्ती मौजूद है। इन बातों के बाद वो यीशु को हैकल में मिला। अच्छा, वो दोबारा मिल जाता है और उसको नहीं पता कि भाई किसने मुझे शिफा दी है। अचानक मुलाकात हो जाती है। यीशु कहता की हाल है भाई? कहता खुदावंद, मैनू नहीं पता तू की कीता मेरे नाल, मैनू नहीं समझ आ रही। मैं थे भीख मांग मांग के, मेरी आदत ही भीख मंगन वाली हो गई। मैं थे लोगों को मांग के रोटी खाती सारी जिंदगी। मुझे तो ये पता ही नहीं कि शिफा होती क्या है, मुझे ये तो पता ही नहीं कि मुझे खड़े होकर चलना कैसे किसे कहते हैं, मुझे पता ही नहीं, मैं भूल गया था। लेकिन खुदावंद, तू कौन है, तेरा नाम क्या है, तेरी शख्सियत क्या है, तुझे क्या कहते हैं? उसने ये सारे सवाल यीशु से किए होंगे। क्या खुदावंद ने कहा? उसने उससे कहा, देख तू तंदुरुस्त हो गया है, फिर गुनाह ना करना, ऐसा ना हो कि तुझ पर इससे भी ज़्यादा आफत आए। ओह माय गॉड, खुदावंद ने क्या? भाई तू ठीक हो गया है। हालेलुया, तू ठीक हो गया है। हालेलुया बोले, हालेलुया, हालेलुया। कहे मैं तंदुरुस्त हो गया हूँ, कहे मैं तंदुरुस्त हो गया हूँ, मैं शफा पा चुका हूँ, मैं बहाली पा चुका हूँ, मैं तंदुरुस्ती पा चुका हूँ, मुझे खुदावंद ने आज़ाद कर दिया है। आगे का सवाल खुदावंद ने कहा, फिर गुनाह ना करी। ए गुनाह दे पुआड़े नहीं सारे। गुनाह आपकी रूहानी जिंदगी को तबाह कर देता है। गुनाह आपकी जिस्मानी जिंदगी में बीमारियां पैदा करता है। गुनाह आपको खुदा की हजूरी से जुदा करता है। गुनाह ही वो वाहिद एलिमेंट है जो आपकी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर जाता है। गुनाही के बायस आप खुदा, उसकी हजूरी, उसके जलाल, उसके मसा और हर तरह की शिफा से दूर रहते हैं। गुनाह वाहिद वो एलिमेंट है जो कैंसर की तरह आपकी रूह को खा जाता है। और ना सिर्फ आप रूहानी ज़िंदगी बल्कि जिस्मानी ज़िंदगी और आपकी सारी जज्बाती ज़िंदगी तबाह हो जाती है और आप अबदी मौत का तजर्बा करते हैं। गुनाह ना करना। और अगर तूने गुनाह किया तो यह जड़ी बीमारी है ए ज्यादा वड्डी बन के आ जाएगी तेरे उत्ते। हम तो शिफा पाना चाहते हैं खुदावन से, लेकिन खुदा का तकाजा यही है, भाई जे ते इलाही शिफा हासिल करनी हूँ, मेरे को शिफा लेने तो फिर गुनाह नहीं करना। जब खुदावन यीशु मसीह ग्रासीनियों के इलाके में गए, एक शख्स था जिसके अंदर क्या था जी? लश्कर था, बदरूहों का लश्कर। और खुदावन यीशु मसीह जब वहाँ ठहरे
तो वो लश्कर से भरा हुआ शख्स खुदावंद के कदमों में आ गिरा और खुदावंद से कहने लगा, आए खुदावंद, तू हमें क्यों वक्त से पहले अजाब में डालना चाहता है, क्यों? और खुदावंद ने कहा, आए शैतान, इसमें से निकल जा और सूरों में जा। और उसके बाद खुदावंद ने कहा, अगर ये शख्स दोबारा गुनाह करेगा, अगर ये शख्स दोबारा गुनाह करेगा तो इब्लीस की सारी स्पिरिट 7 टाइम्स 7 बार बड़ी होकर इसके अंदर दाखिल होंगी। और खुदावंद के कलाम में हम देखते हैं कि जब रूह जो है किसी जिस्म को छोड़ जाती है तो वो इंतज़ार करती है कि वो जिस्म दोबारा से कब तैयार हो कि वो शख्स खाली हो और उसके अंदर दोबारा दाखिल हो, और उसका पहला हाल उससे भी बदतर हो जाता है। मेरे अजीजों, गुनाह के बाइस हम ज़्यादा आफत में पड़ जाते हैं, ज़्यादा इब्लीसी स्पिरिट्स का बीमारियों से भर जाते हैं। मेरे अजीजों, क्या करने की ज़रूरत है? क्या हम गुनाह करते रहें, गुनाह भी करें, बहाली का तजर्बा भी करें? क्या गुनाह करें और खुदा से कुछ हासिल भी करें? गुनाह करें और इसी तरह हम खुदा से पाएं? ऐसा मुमकिन नहीं है। आए खुदावंद के पास आ जाएं। मेरे अजीजों, खुदा आपको तब्दील करना चाहता है। अपनी पोजीशन को दुरुस्त कीजिए, अपने आप को खुदावंद के लिए तैयार करें।